अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। तो कैसे हैं मेरे देखने वाले? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी खैरियत में रखे। अच्छा जी, सीज़न जो है गर्मियों का आ रहा है और आप लोगों को शायद मालूम है या नहीं मालूम, जब भी यूरोप में गर्मियों का आगाज़ होना होता है तो शेंगन कंट्री जो है वो अपने वीज़े ओपन कर देती है ताकि टूरिस्ट आए। जिन जिन इलाकों में टूरिस्ट आता है, स्विट्ज़रलैंड है उसमें शामिल, नीदरलैंड है, जर्मनी है, फ्रांस है, इस किस्म की ये वाली कंट्रियां जो हैं अपने वीज़े ओपन कर देती हैं। आज ही पता चला है कि इन कंट्रियों ने अपने वीज़े ओपन किए हैं। विज़िट वीज़ा है, ये टूरिस्ट वीज़े हैं जो कि आप फैमिली के साथ भी ले सकते हैं, सिंगल भी ले सकते हैं। और जो इनकी रिक्वायरमेंट है मैं वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ कि कौन कौन सी रिक्वायरमेंट है वीज़े के लिए आपको और क्या ज़रूरी है। वीज़ा जो है वो लाजमी मिलेगा अगर आप अपनी रिक्वायरमेंट जो भी है एम्बेसी की, शेंगन की, अगर वो आप पूरी करेंगे तो वीज़ा 100% जो है आपको मिलेगा। तो बग़ैर जो टाइम वेस्ट किए हुए तो चलते हैं हम लोग उस रिक्वायरमेंट की तरफ ताकि आप अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करें और वीज़ा अप्लाई करें। अगर तो आपके पास वीएफएस ग्लोबल है तो वहाँ पे आप अपनी फ़ाइल सबमिट करवा सकते हैं, वहीं से आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगी, वो लेके देंगे। वरना आपको ऑनलाइन जो है अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। अपॉइंटमेंट मस्ट मिलेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि वीज़े ओपन हैं इसलिए वो रिक्वायर जो आपकी अपॉइंटमेंट है वो भी आपको देंगे। ग्लोबल वाले भी आपको लेके दे सकते हैं। तो रिक्वायरमेंट जो है उनकी वो ये है, सबसे पहले आपके पास कवर लेटर ज़रूरी है। उसके बाद नंबर 2 पे जो है आपके पास ट्रैवल प्लान आपने बनाना है। अगर आपको नहीं बनाना आता तो आप किसी स्पेशलिस्ट से कहें कि वो आपको ट्रैवल प्लान बना के दे। इसके अंदर पूरी पूरी डेट डालनी होती है कि आपने कौन सी डेट को फ्लाई करना है, कौन से एयरपोर्ट से करना है, कौन से एयरपोर्ट पे आपने जाना है, और उसके बाद आपका एवरी डे का प्लान होना चाहिए। आपने कौन कौन सी जगह देखनी है। लोग इसमें गलती कर जाते हैं, वो बस लिख देते हैं जी हमने फलां मुल्क में जाना है, किसी शहर का नाम नहीं पता, किसी एरिए के नाम का नहीं पता, किसी चीज़ का नहीं पता, किसी पार्क का नहीं पता, किसी म्यूज़ियम का नहीं पता, सिर्फ लिख देते हैं जी यहाँ पे जाना है, जिसकी वजह से वीज़ा रिजेक्ट होता है। ये मैं आपको बता दूँ, इन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। अगर मैंने इसलिए कहा है कि अगर आपको ट्रैवल प्लान नहीं बनाना आता तो आप किसी से बनवा लें। ठीक है, हमारे यहाँ भी लोग हैं जो वो इस किस्म का काम करते हैं, ट्रैवल प्लान बना के देते हैं, लेकिन उनकी फ़ीस होती है। ज़ाहिर है वहाँ भी फ़ीस होगी, आप फ़ीस दे के बनवाएंगे। अच्छा जी, नंबर 3 पे जो है वो रिटर्न टिकट है। रिटर्न टिकट आपको चाहिए नंबर 3 पे। और नंबर 4 पे आपके पास है होटल बुकिंग। होटल बुकिंग आपकी होनी चाहिए। आप वो डमी जो है वो भी करवा सकते हैं, उसके बाद आप ओरिजिनल करवाएंगे। कुछ कंट्रियां जो होती हैं वो कहती हैं जी नहीं हमें डमी नहीं चाहिए, हमें परफेक्ट पेड वो मांगते हैं, फिर कहते हैं जी आपने पे किया होटल का उसकी रसीद चाहिए। बहरहाल इनकी ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, होती तो मैं आपको बताता। बैंक स्टेटमेंट चाहिए आपको। बैंक स्टेटमेंट जो है, अगर तो आप अकेले ट्रैवल कर रहे हैं तो उसके लिए कम से कम आपकी 5000 यूरो जो है वो स्टेटमेंट होनी चाहिए। अगर आप फैमिली के साथ हैं तो उसके हिसाब से फिर ज़्यादा
آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، اور 6 منتھ اولڈ سے زیادہ یہ اسٹیٹمنٹ نہیں ہونی چاہیے آپ کی۔ اچھا جی، اس کے علاوہ آپ جہاں پہ کام کرتے ہیں، آپ گورنمنٹ ملازم ہیں یا پرائیویٹ ملازم ہیں، وہاں کا ان کا جو لیٹر پیڈ ہوتا ہے اس کے اوپر آپ کی ہالیڈے درج ہونی چاہیے کہ آپ کی ہالیڈے کب سے کب شروع ہو رہی ہے اور کب اینڈ ہو رہی ہے، کب اس نے سٹارٹ ہونا ہے آپ کی ہالیڈیز نے، وہ آپ کے پاس لیٹر چاہیے۔ سیلری پے سلپ آپ کو چاہیے، میڈیکل انشورنس آپ کو چاہیے۔ آپ 1 منتھ کی میڈیکل انشورنس لے سکتے ہیں کہیں سے بھی، کسی بھی ٹریول ایجنٹ سے، وہ آپ کو بنا کے دے سکتا ہے۔ ایک آپ کے پاس بینک کا کارڈ، کریڈٹ کارڈ ہونا چاہیے، اور وہ کارڈ ایسا ہونا چاہیے کہ جو ہر ملک میں چلے، کوئی اس کو انکار نہ کرے۔ اگر مجھ سے پوچھیں، میری رائے لیں تو آپ گولڈن کارڈ یا ویزا کارڈ، یہ دونوں میں سے ایک جو ہے وہ رکھ لیں، کیونکہ یہ پوری دنیا میں گولڈن کارڈ، ویزا کارڈ، اس قسم کے جو کارڈ ہیں یہ تو مشہور ہیں، یہ 2 کارڈ جو میں نے بتائے ہیں، باقی اور بھی ہوں گے کافی سارے، آپ ان کا پتہ کر سکتے ہیں۔ وہ کارڈ آپ کے پاس ضروری ہے، ہونا چاہیے، کیونکہ یہ بھی ان کی ریکوائرمنٹ میں شامل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہی بس یہ 10 چیزیں آپ کو چاہیے۔ یہ 10 چیزوں کی آپ کور لیٹر بنا کر تو آپ اپنا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، اور میرے خیال میں کہ کوئی ایسا پوائنٹ نہیں ہے کہ آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو، اگر جیسا کہ میں نے کہا کہ آپ کی جو ٹریول پلان ہے وہ صحیح ہونا چاہیے۔ ایک چیز یاد رکھیں، جب بھی آپ یورپ کا ٹریول کریں، اس کا جو آپ لیٹر بناتے ہیں، اپلیکیشن فارم جو ہوتا ہے، اس میں کوئی بھی غلط بیانی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر اس میں غلط بیانی ہوگی تو وہ پتہ چل جاتا ہے، آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جائے گا، آپ کی محنت جو ہے کی کرائی جو ہے اس کے اوپر پانی پھر جائے گا۔ تو اس لیے غلط بیانی آپ نے بالکل نہیں کرنی کسی بھی جگہ پر۔ تو میں گارنٹی دیتا ہوں اس چیز کی کہ آپ کو ویزا ملے گا ان کنٹریوں کا۔ جو کنٹریوں نے شنگن کا ویزا مل جاتا ہے تو آپ جو سی مرضی کنٹری میں جا سکتے ہیں، لیکن آپ کا پلان جو ہے اس کے اندر وہ کنٹری شامل ہونی چاہیے، اس کا شہر شامل ہونا چاہیے۔ مطلب فرض کر لیں کہ آپ نے لکھا جی ہم نے پیرس جانا ہے، پیرس کون سی ڈیٹ کو جانا ہے، پیرس کہاں پہ جانا ہے، ڈزنی لینڈ جانا ہے، اس طرح کا آپ کا وہ ٹریول پلان ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ نے ایک دن کا وہ ٹریول کرنا ہے، کیونکہ ایک دن اگر آپ فرانس میں آئے ہیں تو فرانس کا ایک دن میں تو آپ بیک وہاں سے ڈزنی لینڈ سے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ سوئٹزرلینڈ آئے ہیں تو سوئٹزرلینڈ سے آپ 1 ڈے میں بیک نہیں آ سکتے، کیونکہ کافی رن بنتی ہے اگر آپ بائی ٹرین بھی جاتے ہیں۔ تو اس لیے ان چیزوں کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے کس قسم کا کس طریقے سے پلان بنانا ہے۔ تو یہ تھا جی آج کا ویزا انفارمیشن، جو کہ ٹریول کرنا چاہتے ہیں وہ بہت ایزی وے جو ہے یہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ یہ ہر گرمیوں میں اس طرح ہی ہوتا ہے، لوگ ٹورسٹ آتے ہیں اور اپنا وزٹ کر کے تو واپس بھی چلے جاتے ہیں، بہرحال اور بھی کافی سارے راستے ہوتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور اگر آپ کو محسوس ہو کہ میری ویڈیو اس قابل ہے کہ اس کو لائک کیا جائے یا اس کو سبسکرائب کیا جائے تو مہربانی ہوگی اگر آپ سبسکرائب اور اس کو لائک کر دیں گے تو اسی کے ساتھ مجھے اپنی دعاؤں میں بھی شامل رکھیے۔ پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔